वसीले से आमीन। आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड एवरीबॉडी, गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा की तारीफ करते हैं, उसका शुक्र करते हैं कि वो हमें फिर से अपने गल्ला की भेड़ों की मानंद घेर लाया है कि हम उससे खुराक पा सकें और उसकी चरनी से खा सकें। हम उसका शुक्र करते हैं। हमारा सिलसिला जारी है यूना की किताब की बाबत, जिसमें गुज़श्ता जो है हमने पहला चैप्टर जो है उसको कवर किया था। उसमें जो फैक्ट्स थे उनको एक्सप्लोर करने की कोशिश की थी। एक बात जो पिछली रिकॉर्डिंग में मौजूद नहीं थी, जो बात तो हो गई थी लेकिन रिकॉर्डिंग में मौजूद नहीं थी, वो ये थी कि तूफान जो है यहां समंदर में यूना के सबब से है। और हमने ये भी डिस्कस किया था कि गलील की झील में जो सो रहा था ये तूफान उसके सबब से था। दोनों तूफान जो हैं, दोनों जो लोग जो कश्ती में सो रहे हैं या जहाज में सो रहे हैं, ये उनकी बाबत है। एक तूफान जो है खुदा की अपनी कुदरत के सबब से है, उसके जलाल का सबब है। और दूसरा तूफान जो है वो पावर्स ऑफ द डार्कनेस जो हैं वो नहीं चाहती कि मसीह उस इलाके में पहुंचे जहां वो जाना चाहता था। हम कुछ कॉमनैलिटीज कह लीजिए या ममासलत कह लीजिए, कुछ ऐसे कॉमन पॉइंट्स जो हैं जो यीशु मसीह के कहने के मुताबिक कि यूना के निशान के अलावा कोई निशान ना दिया जाएगा, और उस निशान में सिर्फ 3 दिन का मर जाना और जी उठना ही शामिल नहीं है। और भी बहुत सारी बातें हैं जिनको हम स्टडी करते हैं, देखते हैं, मुतालिया की नजर से गुजरती हैं। आइए आज दूसरे चैप्टर को पढ़ते हैं। हम जहां ये सिलसिला छोड़ा था वहीं से आज फिर से जो है कंटिन्यू रखते हैं। पहले बाब की 17th वर्स से शुरू करेंगे और वो ये है, लेकिन खुदाबंद ने एक बड़ी मछली मुकर्रर कर रखी थी कि यूना को निकल जाए, और यूना 3 दिन और रात मछली के पेट में रहा। यूना 3 दिन और रात मछली के पेट में रहा। तब यूना ने, ये दूसरे बाब की पहली आयत है, तब यूना ने मछली के पेट में खुदाबंद अपने खुदा से ये दुआ की। यूना ने मछली के पेट से ये दुआ की। हम कलीसियाओं में, इबादत गाहों में बहुत सारे बहन भाई जब मुतालिया करते हैं या स्टडी करते हैं तो इस बात पर ही ध्यान देते हैं कि उसने मछली के पेट में से दुआ की थी। और उसने क्या कहा, मैंने अपनी मुसीबत में खुदावंद से फरियाद की और उसने मेरी सुनी। और अगली बात यह है, मैंने पाताल की तह से दुहाई दी, तूने मेरी फरियाद सुनी। 2 बातें, मछली का पेट और पाताल, 2 मुख्तलिफ जगह हैं। मछली का पेट और पाताल 2 मुख्तलिफ जगह हैं जहां से इस फरियाद की आवाज जो है वो उठती है, सुनाई देती है। एक और बात इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, और वो ये कि वहां पर लिखा है कि और तब वो खुदा से बहुत डर गए, 16वीं आयत पहले बाब की, और उन्होंने उसके हुजूर कुर्बानी गुजरानी और नजरें मानी। बाज़ औक़ात लोग सवाल करते हैं कि आप वो बकरियां लेकर गए थे जहाज पर, या कोई मेंढा था या कोई बड़ा बछड़ा था कि उन्होंने उसको जो है वो हलाल किया। ऐसा सवाल जब भी किया जाता है उसका जवाब जो पॉसिबल आंसर है वो ये हो सकता है कि कुर्बानी सिर्फ ब्लड सेक्रीफाइस की नहीं होती। कुर्बानी जो है मुख्तलिफ चीजों की है। ये नहीं लिखा कि उन्होंने ब्लड सेक्रीफाइस की, खून की कुर्बानी चढ़ाई या सोख्तनी ये कुर्बानी जो है वो सोख्तनी है, और वो ग्रेन सेक्रीफाइस भी हो सकती है। कुछ भी खुदा के हुजूर जो है नजर किया जा सकता है, या फिर जलाया जा सकता है, हलाया जा सकता है। बहुत सारी किस्मों की कुर्बानी होती है। तो अगर कोई शख्स ये सवाल करे कि क्या उन्होंने ब्लड सेक्रीफाइस की थी या उन्होंने कोई मेंढा ज़बह किया था, तो इस बात को हमेशा याद रखें। हो भी सकता है उनके पास कोई छोटा जानवर हो, लेकिन ज्यादा पॉसिबिलिटीज ये हैं कि उन्होंने जो है वो अनाज की या किसी और चीज की जो है कुर्बानी गुजरानी है, जो बर्निंग सेक्रीफाइस है। मैंने जब रिसर्च कर रहा था या कुछ इसको देख रहा था कि मछली के पेट में वो 3 दिन और रात रहा है, विद ऑल पॉसिबल रीजंस। मैंने बहुत सारी चीजों को जो है वो स्टडी करने की कोशिश की कि क्या कोई शख्स फितरी तौर पर, नेचुरली, आम तौर पर क्या 3 दिन और रात मछली के पेट में जिंदा रह सकता है। क्योंकि कभी कभी जो है
اس میں دو رائے پائی جاتی ہیں یا دو رائے کے ماننے والے لوگ ہیں. ایک کہتے ہیں کہ نہیں وہ زندہ ہی تھا، اور دوسرے وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں وہ مر چکا تھا. جو کہتے ہیں وہ زندہ تھا وہ اس بات کی طرف دھیان ہی نہیں دیتے کہ آگے آیات میں کیا لکھا ہے، لیکن جو کہتے ہیں کہ وہ مر چکا تھا وہ بہت ساری چیزوں کی طرف جو ہے وہ پاسبلٹیز کو ایکسپلور کرتے ہیں. کوئی بھی مچھلی کا پیٹ جو ہے، اگر ساری باتوں کا نچوڑ اگر میں یہ کہوں کہ کوئی بھی مچھلی کا پیٹ جو ہے، کسی بھی قسم کی مچھلی کا پیٹ جو ہے، وہ 3 دن تک اپنی خوراک کو اپنے اندر زندہ نہیں رہنے دیتا. اس کے پیٹ کے جتنے انزائمز ہیں وہ اس کو گلا دیں گے، سکن برن کر دیں گے، اور اگر وہ لیکوڈ جو ہے، جو انزائمز ہیں، جو ایسڈز ہیں، اگر وہ انسان کے نتنوں میں جاتے ہیں تو وہ اس کے انٹرنل آرگنز کو جو ہے وہ فیلئر کا شکار بنا دیتے ہیں. یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ جو نیچرل وے میں ہیں یا فطری طور پر جب ہم دیکھتے ہیں کسی طرح سے کوئی بشر جو ہے وہ زندہ نہیں رہ سکتا. پر ایک بات جو ہے تاریخ کے صفوں سے ہمیں ملتی ہے اور وہ بائبل کمنٹریز میں بھی شامل ہے، اور وہ بات ہے کہ 1896 میں لٹرلی ڈائجسٹ جو ہے جو یونائٹڈ اسٹیٹس سے US سے جو ہے وہ پرنٹ ہوا، اس میں ایک سٹوری چھپی تھی کہ ایک شخص جس کا نام جیمز برڈلی تھا وہ 1.5 دن تک جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ میں زندہ پایا گیا. ہوا یہ کہ ہارپون جو بوٹ تھی اس کو ایک مچھلی نے جو ہے وہ تباہ کر دیا. 2 لوگ جو ہیں وہ مسپلیسڈ ہوئے اور ایک شخص جو ہے 1.5 دن کے بعد مچھلی کے پیٹ سے زندہ رہا. اس پر کسی بھی طرح کے جو ہے وہ زیادہ نقصان نہیں ہوا تھا، ماں سوائے اس کے کہ صرف اور صرف اس کی جو جلد ہے وہ براؤن ہو گئی تھی ان سارے کیمیکلز کی وجہ سے جو مچھلی کے پیٹ میں موجود تھے. لیکن یہ ایک سٹینڈ الون جو ہے وہ ڈائجسٹ میں چھپنے والی سٹوری ہے. اس کے علاوہ ہمیں کوئی تاریخ سے کوئی چیز ایسی نہیں ملتی جس سے ہم کہہ سکیں کہ کوئی شخص جو ہے وہ فطری طور پر آکسیجن کے بغیر مچھلی کے پیٹ میں رہ سکتا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اگر ہم اسی بات کو جو ہے وہ لے کر آگے چلیں تو یسوع مسیح کے اپنے منہ کے الفاظ انہوں نے کہا میتھیو 12:40 میں یا 12ویں باب میں انہوں نے کہا کہ اس زمانہ کے برے اور زناکار لوگ نشان طلب کرتے ہیں، یونا کے علاوہ ان کو کوئی دوسرا نشان نہ دیا جائے گا. اگر مسیح یسوع کی اس بات کو دیکھا جائے تو پھر یسوع مسیح کا مر جانا اور مردوں میں سے جی اٹھنا، اس بات کو اگر ہم یونا کی طرف لے کر جاتے ہیں تو یونا کا مر جانا اور زندہ ہونا تو ہی پورے طور پر یہ نشان، یہ عجوبہ جو ہے وہ پورے طور پر جو ہے وہ اس کو مانا جا سکتا ہے. اگر یونا مرے اور زندہ ہو تو پھر مسیح یسوع کا مرنا اور زندہ ہونا جو ہے دونوں برابر اور ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور ہم اس کو یقین کرنے کی طرف جاتے ہیں. پورے طور پر 100% ہم اس پر جو ہے وہ ایمان رکھتے ہیں کہ اگر یونا مرا ہے، یسوع مسیح بھی جو ہے انہوں نے موت کا جو ہے موت ان کے بدن پر بھی آئی ہے، اور جس طرح سے وہ زندہ ہوئے اسی طرح سے یونا، یا جیسے یونا زندہ ہوا ویسے وہ بھی زندہ ہوئے. یوں ہم اگر ان چیزوں کو سائڈ بائی سائڈ رکھ کر دیکھتے ہیں تو پھر یہ نشان جو ہے وہ پورا اترتا ہے. لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ یونا جو ہے بدن کے اعتبار سے مرا نہیں تو پھر مسیح یسوع کا یہ کہنا جو ہے وہ کئی طور پر جو ہے کئی شکوک کو، کئی چیزوں کو جو ہے وہ اور بہت ساری جو ڈاکٹرنز ہیں ان پر جو ہے وہ سوال اٹھا دیتا ہے. سوال یا نشان جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ بن جاتا ہے کہ اچھا اگر یونا نہیں مرا تھا تو پھر مسیح کا جو ہے 3 دن تک قبر میں رہنے کا اور پھر مردوں عالم ارواح میں جا کر منادی کرنے کا جو ہے وہ سلسلہ کیسے ہوا. بہت سارے سوال اٹھتے ہیں. لیکن یہ شخص یا اس کی اسپرٹ جو ہے جس بات کی یادداشت جو اس کی اسپرٹ میں ہے اس کو کیسے لکھتا ہے. یہ جو 9 آیات ہیں اس باب کی وہ ساری کی ساری زبور، مختلف زبور جو ہیں ان میں سے کوٹ کی گئی ہے، جن میں سے زبور 120 ہے، زبور 43 ہے،
ज़बूर 31 है, ज़बूर 69 है, 18वां, 116वां, तीसरा ज़बूर और ज़बूर 142 में से ये अल्फाज और ये बातें जो हैं वो रूह के जरिए से उसके मुंह से और इस यादाश्त में शामिल है। और वो क्या है, आइए पढ़ते हैं। दूसरी आयत को फिर पढ़ता हूं। मैंने अपनी मुसीबत में खुदावंद से दुआ की और उसने मेरी सुनी। मैंने पाताल की तह से दुहाई दी, तूने मेरी फरियाद सुनी। तूने मुझे गहरे समंदर की तह में डाल दिया और सैलाब ने मुझे घेर लिया। तेरी सब मौजें और लहरें मुझ पर से गुजर गईं और मैं समझा कि मैं तेरे हुजूर से दूर हो गया हूं, लेकिन मैं फिर तेरी मुकद्दस हैकल को देखूंगा। सैलाब ने मेरी जान का मुहासरा किया, समंदर मेरी चारों तरफ था, बहरी नबात मेरे सर पर लिपट गईं, मैं पहाड़ों की तह तक गर्क हो गया, जमीन के अड़बंगे हमेशा के लिए मुझ पर बंद हो गए। तो भी ए खुदावंद मेरे खुदा, तूने मेरी जान पाताल से बचाई। जब मेरा दिल बेताब हुआ तो मैंने खुदावंद को याद किया और मेरी दुआ तेरी मुकद्दस हैकल में तेरे हुजूर पहुंची। जो लोग झूठे माबूदों को मानते हैं वो शफकत से महरूम हो जाते हैं। मैं हम्द करता हुआ तेरे हुजूर कुर्बानी गुजरानूंगा और मैं अपनी नजरें अदा करूंगा। नजात खुदाबंद की तरफ से है। ये तहरीर जो है इसमें पाताल का जिक्र है, पाताल के फाटकों का अड़बंगों का जिक्र है, गेट्स ऑफ हेडीज का जिक्र है, इसमें समुद्री नबात का जिक्र है। ऐसे लगता है कि उसका बदन तो मछली के पेट में है, लेकिन उसकी स्पिरिट जो है वो समंदर की गहराइयों में जमीन के असफल की तरफ ट्रैवल कर रही है। और जब उसकी स्पिरिट जो है, उसकी रूह जो है जमीन के असफल की तरफ, सेंटर ऑफ द अर्थ, या जिसे हम हेडीज कहते हैं, जिसे पाताल कहते हैं, जिसे हम शियोल कहते हैं, जो जगह है रूहों के जाकर सुकूनत करने की, वहां पर बंद होने की, जब उसकी स्पिरिट उस डायरेक्शन में जा रही है तो समुद्री नबात का जिक्र करता है, समंदर की गहराइयों और तहों का जिक्र करता है, क्योंकि ये मेमोरी उसकी स्पिरिट से उसके बदन में आई है। उसने कहा कि पाताल के अड़बंगे मुझ पर बंद हो गए। उसने वो भी देखा जहां पर सब रूहें मरने के बाद, जहां सबकी रूहें जाती हैं। उसने कहा मैंने पाताल से दुहाई दी। उसका बदन मछली के पेट में है, उसकी रूह जो है। और ये बातें पाताल से कैसे आ सकती हैं या कैसे हैं, ये कोई पहली बात नहीं है, ये इसके अलावा भी है, जिसको हम नेक लाजर के जो है वो तमसील में भी पढ़ते हैं। वहां बातें भी हो रही हैं, वहां गुफ्तगू भी हो रही है, वहां मिन्नत समाजत भी हो रही है, वहां से ये बात बाहर भी आ सकती है। ये शख्स जिसने ये लिखी है, जिसने उस अहवाल को हमारे हदायत के लिए कलम बंद किया है, उसने कहा कि मैंने पाताल से जो है वो तुझे पुकारा, तेरी दुहाई दी। मेरा जो सोचना है, मेरा जो मानना है वो ये कि यकीनन पूरे निशान को अगर हम देखते हैं तो यूना का फितरी तौर पर उस बदन के एतबार से जो मछली के पेट में है, उसमें से उसकी रूह का परवाज कर जाना जो है वो सादिक साबित होता है या सच साबित होता है। अगर ऐसा नहीं है तो फिर मसीह के मर जाने और आलम अरवा में उतरने पर बहुत सारे सवाल उठेंगे, सच साबित हम नहीं कर पाएंगे। और यूना जो है, हम इस बात को ना देखें कि खुदा ने उसे उसकी मछली के पेट में मिराकुलसली मौजूजाना तौर पर जिंदा रखा। ये बात खुदा की कुदरत को जाहिर करती है, लेकिन उसका मुर्दों में से जी उठना ये खुदा की जो है वो एक अलग इंतजाम का हिस्सा है। और ये भी ऐसी कोई बात नहीं है कि यूना की मौत से पहले कभी मुर्दे जिंदा नहीं हुए थे। यूना की इस कहानी से, जो कि 800 के अवाइल में लिखी गई, 9वीं सदी के दरमियान में कहीं समवेयर, इसको जब लिखा गया तो उससे पहले भी तो मुर्दे जिंदा हुए थे। शुनमी औरत का बेटा जिंदा हुआ, एलिशा की हड्डियों से टकराने के बाद मुर्दा जो है वो जिंदा हुआ। लेकिन कुछ माहिरीन जो हैं
وہ چونکہ یہودی نقطہ نظر کے یا اس کے پس منظر سے جو ہے وہ متفق ہوتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ 3 دن تک جو ہے وہ بندہ زندہ ہو سکتا ہے. اور یہی وجہ تھی جب یسوع مسیح کو یہ پتا چلا کہ لازر بیمار ہے اور بہت بیمار ہے، تو یسوع مسیح جان بوجھ کر اور کچھ دن رک گئے. کیوں؟ تاکہ جب اس کو زندہ کیا جائے تو 3 دن گزر چکے ہوں، تاکہ یہودی عالموں اور مفکروں کی وہ بات جو انہوں نے اپنی کتابوں میں شامل کر رکھی ہے کہ 3 دن تک جو ہے وہ بندہ زندہ ہو سکتا ہے، اس بات کو جو ہے اس نے ثابت کر دیا کہ یہ مر گیا تھا اور یہ مردوں میں سے پھر سے زندہ ہوا ہے. پاتال کے پھاٹکوں سے پھر سے اس کی روح جو ہے وہ ریکور کی گئی ہے، پھر سے اس کو واپس بلایا گیا ہے. اور یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں کہ یسوع مسیح کے ہم منہ کے الفاظ کو زیادہ معتبر سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ کسی عالم کی لکھی ہوئی کتاب پر نہیں، وہ تاریخ کے کسی عام شخص کی مانند نہیں ہے. جوزفس کو جو ہے وہ ہم پریفر کرتے ہیں، یہ وہ نہیں ہے. وہ تو قادر مطلق ہے. یہ وہ ہے جو شروع ہی سے انجام کی خبر دینے پر قادر ہے، جو چیزوں کو جانتا ہے، جو چیزوں کو ایسے بلا لیتا ہے جیسے وہ پہلے ہی سے موجود ہوں. ہم اس کی بات کو جو ہے زیادہ معتبر مانتے ہیں. اور اس کا کہنا ہے کہ جس طرح سے یونا 3 دن اور رات جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ میں رہا، یہی نشان جو ہے وہ تمہیں دیا جائے گا. خدا کا کلمہ، خدا کا کلام پاتال کے پھاٹکوں سے واپس آیا. اور یونا جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ کہاں ہے، وہ کیسی سچویشن میں ہے؟ اس کے اندر بھی تو وہی کلام تھا جو زندہ کرنے والا ہے، جو معاف کرنے والا ہے، جو زندگی بخشنے والا ہے. اس کو بھی تو وہی کلام دیا گیا تھا کہ زندگی کا یہ کلام لے اور نینوا کو چلا جا اور ان کے خلاف منادی کر کے کہہ دے کہ میں برباد کر دوں گا، میں ختم کر دوں گا، میں سب کو مار دوں گا. اور جب ان سب نے یہ کلام سنا، انہوں نے توبہ کی، انہوں نے زندگی پائی، موت سے چھٹکارا پایا. یونا زندگی کا کلام لے کر پاتال کی تہوں میں خدا کے کام کو، ارادے کو، اس کے مقصد کو پورا کیے بغیر پاتال کی تہوں میں جا کر بیٹھ گیا ہے. ہو کیسے سکتا تھا کہ زندگی کا کلام اپنے اندر رکھتا ہو اور اسے مچھلی جو ہے وہ نگل جائے اور ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے اور وہ فراموش کر دیا جائے؟ ہو کیسے سکتا تھا کہ وہ کلام جو خدا نے فرمایا ہے، جو بے تاثیر واپس نہیں لوٹتا، اپنا کام کیے بغیر واپس نہیں لوٹتا، ضرور تھا کہ اس کا فرمایا ہوا اپنا کام کرے اور پھر واپس لوٹے. جو خداوند نے ٹھہرایا ہے، ہم نے پچھلے سرمن میں بھی یہ بات کی، خواہ سمندر کی مچھلیاں، پاتال کے پھاٹک، کسی طرح سے بھی کوئی بھی چیز خدا کے کلام کو یا خدا کے کلام سمیت کسی کو اس کا مقصد پورا کیے بغیر اگر کوئی چیز کسی کو روکنے کی، مارنے کی، فنا کرنے کی کوشش کرے تو وہ کلام جو اس کے اندر ہے اسے فنا ہونے نہیں دے گا. میں اور آپ آج زندگی کا کلام، خواہ وہ بولا گیا ہے، خواہ آپ نے کتابوں میں سے پڑھا ہے، بائبل مقدس سے پڑھا ہے، یا یسوع مسیح کی شکل میں، صورت میں اس کو قبول کیا ہے، اس کے ساتھ زندہ ہیں، اس میں زندہ ہیں. کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے اور موت اس کو اپنے قبضہ میں نہیں رکھے گی. دوسری موت کا اس پر کوئی اختیار نہیں ہوگا. پاتال کے پھاٹک، اس کے اڑبنگے، اس کے گیٹس اسے اپنے اندر کبھی بند نہ کر پائیں گے. کیونکہ جس طرح سے خدا کا بیٹا، خدا کا کلمہ، خدا کا کلام پھاٹکوں کے پیچھے پاتال کی تہوں میں نہ رہ سکا، موت اور قبر اسے اپنے قبضہ میں نہ رکھ سکی، جس طرح سے وہ زندہ ہوا، اسی طرح سے جتنے خدا کے بیٹے پر، اس کے کلام پر ایمان رکھیں گے، توبہ کریں گے، زندگی پائیں گے، جس طرح سے وہ موت کے بعد زندہ ہوا، وہ سب اس کے روز میں اسی کی طرح پھر سے زندگی پائیں گے، پھر سے بدنوں میں اٹھائے جائیں گے، جلالی بدن پائیں گے، اور موت اور پاتال انہیں اپنے قبضہ میں کبھی نہ رکھ پائے گی. ویسے تو یہ بات لکھی ہے کہ پاتال
या आलम अरवा के दरवाजे उन पर कभी गालिब ना आएंगे। मैं और आप जब यूना को ना सिर्फ 3 दिन और रात मौत ही के इतने से जो है वो स्टेटमेंट तक महदूद करते हैं, बल्कि ये देखें कि वो खुदा का कलाम, जिंदा कलाम, और वो कलाम जिसमें जिंदगी थी, जिसमें मुआफी थी, उसको लेकर वो भागा है। और खुदा ने जो फरमाया है उसका असर करना, उसका तासीर करना, बेअंजाम वापस ना आना। तय था कि मेरा कलाम बेअंजाम वापस नहीं आएगा। जिस चीज के लिए, जिस काम के लिए मैं ठहरा के इसे भेज रहा हूं, जिस तासीर के साथ इसे भेज रहा हूं, ये अपना काम किए बगैर वापस नहीं आएगा। और अगर कोई कलाम, तासीर वाला कलाम अपने अंदर रखे, असर करने वाला जिंदगी का कलाम रखे, और उस कलाम समेत मर जाए और खुदा का काम न करे, उस कलाम की बाबत उससे बाज़पुरस होगी, उससे बाज़पुरस होगी। उस तोड़े की बाबत जो उसने दफन कर रखा है, उसकी बाबत उससे बाज़पुरस होगी। जो उसने दफन कर रखा है और खुदा के हुजूर से भागा फिरता है, उसकी बाबत उससे बाज़पुरस होगी। कलाम को दूसरों को तक पहुंचाने की बजाय दूसरों से दूर रहने पर इक्तफा कर रहा है, ऑपोजिट डायरेक्शन का जो है उसने चुनाव किया है, उससे बाज़पुरस होगी। अदालत में लाया जाएगा, बुलाया जाएगा कि मियां तूने जो मैंने कलाम तेरे सुपुर्द किया था, तूने क्या उसका किया। मैं और आप खुदा का जिंदगी बख्श कलाम लेकर हम ना तो खामोश रह सकते हैं, ना ही हम भाग सकते हैं, ना ही हम सीक्रेट एजेंट गेम्स खेल सकते हैं कि ये मुझे मिला है, मैं इसे दबा कर रखूं, किसी को पता चल गया तो लोग क्या कहेंगे, ओहो हो, ये तो पहले भी सुन रखा है। मेरे पास जो राज है मेरे पास ही रहने चाहिए, किसी और तक पहुंचने नहीं चाहिए। ये खुदा का कलाम है। कलाम मुकद्दस में, नबूवत की किताबों में लिखा है कि तेरा कलाम मेरी हड्डियों में जलती आग की मानंद है। अगर मैं इसका जिक्र ना करूं तो ये आग की मानंद है। अब मैं रोक नहीं सकता, अब मैं इसका बर्दाश्त नहीं करता, मैं बोले बगैर रह नहीं सकता। तेरा कलाम, मेरा पेट बेनकास शराब की मानंद हो गया है। फर्मेंटेशन हो रही है, फटने को है। बेनकास का मतलब है जो कहीं से जिसको जो है वो निकलने की जगह नहीं मिलती। अगर मैं इसका जिक्र ना करूं तो मैं फट जाऊंगा। लोग खुदा का कलाम जिंदगी में रखकर खामोश कैसे रह सकते हैं, इस बात का अंदाजा कीजिए। अगर आप खुदा के बुलाए हुए हैं, आप जिंदगी का कलाम रखते हैं, जिंदगी का कलाम जो है वो दूसरों को जिंदगी पहुंचाने के लिए है, आप पाताल की तहों में भी पहुंच जाएं, खुदा फिर से आपको लाकर, फिर से वापस बुलाकर आपको जिंदगी बख्शकर फिर से भेजेगा, सेकंड चांस देगा, ताकि खुदा का काम कर सके। हम इसे बतेरे हैं। अगर जिंदगी में गौर करें, खुदा ने हम में से बतेरों को सेकंड चांस दिया है, फिर से जिंदगी बख्शी है, ताकि हम खुदा का काम कर सकें। ये एक अलग बात है कि हम कभी रीडिस्कवर नहीं करते, हम कभी गौर नहीं करते, कभी सोचते ही नहीं कि खुदावन ने मुझे फिर से जिंदगी, और फिर बार बार जिंदगी, और फिर हर रोज जिंदगी क्यों दे रहा है। मेरी जिम्मेदारी क्या है, मेरे पास कौन सा खजाना है जो मुझे तकसीम करना है, ताकि जिंदगी दुनिया तक, लोगों तक, कौमों तक, ऐसे लोगों तक जो दर्दे ज़ह में पड़े चलाते हैं, उन तक जिंदगी कैसे पहुंचे। खुदा का कलाम अगर जिंदा कलाम, तासीर रखने वाला कलाम जो जिंदगी बख्शता है, खुदा वो बोला, खा वो सुना और बोला गया है, खा वो मसीह यीशु की जो है वो शक्ल में है, तो जस्म कलाम है, जो शख्स भी उसको जिंदगी में रखता है उसके पास हमेशा की जिंदगी है। और वही जिंदगी आदमियों का नूर है, आदमियों की तौबा का सबब है, बचत का सबब है, मौत की राहों से वापसी का सबब है। जिस तरह से यूना के पास खुदा का ये कलाम जो है वो जिंदगी का सबब था, लेकिन उसने पूरे शहर को मौत के अंधेरों में छोड़कर जो है वो खुद से एक ऑपोजिट, एक मुखालिफ समत में खुदा का कलाम लेकर भागा है। खुदा का कलाम जो फरमाया गया बेतासीर वापस नहीं लौटेगा, जो मुजस्सम हुआ बेतासीर वापस नहीं लौटेगा, अपना मकसद पूरा करेगा, अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करेगा, अबलीस को शिकस्त देगा, मौत के कब्जों से बाहर आएगा
اور پاتال سے قیدیوں کو چھڑائے گا۔ یہی اس کا زندگی بخش کلام ہے جو یونا کے اندر بھی تھا۔ اسی لیے مچھلی اسے اپنے پیٹ میں نہ رکھ سکی، بلکہ خداوند نے اسے حکم دیا کہ اب یونا کو باہر اکھل دے۔ اب یہ تیرے قبضے میں رہنے کی چیز نہیں ہے۔ اس نے توبہ کی ہے، یہ پھر سے واپس آیا ہے، یہ پھر سے وہاں جانے کے لیے جہاں میں نے اسے بھیجا تھا جانے کے لیے تیار ہے۔ اس نے جان لیا کہ قادر مطلق ہی جو ہے وہ انسان کی مملکت میں حکمرانی کرتا ہے، اس کی زندگی پر اختیار خدا قادر مطلق کا ہے۔ یوں خدا نے مچھلی کو حکم دیا کہ اسے خشکی پر اگل دے۔ میرے عزیز بہن اور بھائی، میں اور آپ خواہ کتنی بھی بڑی بیماری اور کمزوری کے نرغے میں ہوں، قبضے میں ہوں، شکنجے میں ہوں، اگر زندگی کا کلام رکھتے ہیں اور وہ کلام خدا کے ارادہ کے ساتھ ہے تو بیماری آپ کو خواہ اس جائنٹ فش کی مانند ہو، بڑے مانسٹر کی مانند ہو جو آپ کو نگل جانا چاہتا ہے، جس نے آپ کو نگل لیا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ سیلاب میرے چاروں طرف ہے، موت جو ہے وہ میرے چاروں طرف ہے، مجھے جو ہے موت کی رسیوں نے گھیر رکھا ہے۔ خداوند اس موت کے نرغے سے، پاتال کی تہوں سے اور ان پھاٹکوں سے واپس لانے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند پر بھروسہ رکھیں، اس کے کلام کو زندگی میں رکھیں۔ خداوند سب کچھ کرنے پر قادر ہے۔ اپنی سچویشن کو جو لگتی ہے کہ یہ یونا کی اس مچھلی کی مانند ہے جسے اس نے ہڑپ کر لیا ہے، نگل لیا ہے، مجھے اب مچھلی کی مصیبت کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آتا، یقین جانیے وہاں پر بھی خدا قادر مطلق اس کا کلام موت کی راہوں سے واپس لانے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے۔ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اگلے چیپٹر میں ہم اور کچھ ایسے فیکٹس کو جو یسوع مسیح کے ساتھ مماثلت رکھتے ہیں کہ اس نے کیسے نینوا کے لوگوں کو ثابت کیا کہ میں ہی حقیقی طور پر وہ شخص ہوں جس کے پاس خدا کا کلام ہے، میں ہی وہ شخص ہوں جس کو خدا نے بھیجا ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہا، میرا یقین کرو۔ یہ وہ باتیں ہیں جو نینوا کے لوگوں سے یونا کر کے، جس میں یسوع مسیح کی جھلک جو ہے بہت ساری جگہوں پر نظر آئے گی، اس کو ہم جان کر ہم پھر سے اس تیسرے چیپٹر کو یا تیسرے جو حصہ کو جاری رکھیں گے کہ کس طرح سے یونا کی کتاب میں سے، اس کی زندگی میں سے ہم مسیح یسوع کو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ آئے ہم سب دعا کریں۔ خداوند رب الافواج، زندگی کے مالک، ہم تیرے ستائش کرتے ہیں، تیری حمد کرتے ہیں، تیرے شکر گزار ہیں۔ تو نے ہمیں بنایا، ہم تیرے ہیں، ہم تیرے لوگ، تیری چراگاہ کی بھیڑیں ہیں، تیرے شکر گزار ہیں۔ تو ہر روز اور ہر دفعہ ریگولرلی ہمیں خداوند جمع کرتا ہے کہ ہم تیری قدرت کی باتوں کو سیکھ سکیں۔ تیرا شکر ہو یونا کے اس بڑی جو ہے وہ ایگزامپل کے لیے، اس بڑی مثال کے لیے جس کو تو نے اپنے دور میں، جس کی خدمت کا، جس کی زندگی کے، جس کی ایگزسٹنس کا خداوند تو نے ثبوت دیا کہ وہ در حقیقت نبی اور اس کی خدمت فروٹفل اور اس کی سپیچ با اثر تھی۔ خداوند اس کے لیے ہم تیرے شکر گزار ہیں۔ تیرا کلام ہی تیرے کلام کو خداوند سچ ثابت کرتا ہے۔ ہمارے انسانی مفروضے، منطق، لاجک کسی طرح سے بھی تیرے کلام کو ثابت نہیں کر سکتے۔ سائیڈ سٹوریز کسی طرح سے بھی تیرے کلام کو ثابت نہیں کر سکتے۔ خداوند تو خود یا تیرا کلام ہی سچائی ہے، سچائی ہی سچائی کو ثابت کر سکتی ہے۔ ہم تیرے شکر گزار ہیں سچائی کی ان باتوں کے لیے۔ تیری تعریف ہو، تیرا کلام ہمارے باطن سے کبھی جدا نہ ہو۔ سننے والے سب بہن بھائیوں پر تیرا فضل ہو، اور جو بعد میں بھی سنیں گے ان سب پر تیری مہر